Start with the name of Allah, who is most merciful and most beneficent. Today, our topic of discussion is daffodils, which is Unit 5 of your textbook. So we will first discuss its lines and explain them into Urdu as well as in English. ठीक है, तो ये आपका यूनिट जो है वो है डेफोडिल्स. ठीक है, ये लिखा था विलियम वर्थ ने. ठीक है, आगे उनकी डेट ऑफ बर्थ लिखी गई है 1770 से 1850 तक. ठीक है, यानी 1770 में पैदा हुए थे, 1850 में फोत हो गए थे. ठीक है, डेफोडिल्स के उर्दू में कहते हैं गुल नरगिस. ये एक फूल होती हैं. ठीक है, तो वो फूल कैसे होता है, वो आप उसके ना येलो पत्ते भी होते हैं, सफ़ेद भी होते हैं. एक होती हैं सफ़ेद पत्ते, बाहर होते हैं फूल और अंदर दरमियान में हो येलो एक टाइप का क्या होता है, छोटा सा बट होता है. इसी तरह एक होता है बिल्कुल सफ़ेद. ठीक है, अंदर बड भी सफ़ेद होता है, बाहर से पत्ते भी सफ़ेद होते हैं. तो गुलाब से छोटा, गुलाब की तरह का फूल है. ठीक है, तो इसको कहते हैं डेफोडिल्स और उर्दू में कहते हैं गुले नरगिस. गुल वैसे ही फूल को कहते हैं नरगिस की फूल. ठीक है, तो अब इस पे वर्ड से मीनिंग जो है आप अपनी बुक ओपन करके उस पे नोट कर लेंगे. मैं पढ़ते हुए लाइन को एक्सप्लेन करता जाऊंगा. ठीक है, पहले हम लाइन वाइज इन सब को एक्सप्लेन करेंगे ताकि आपको जाके क्लास में वो जो हैं सवालों के जवाब देने आपको इजी होंगे. साथ ही आपको समरी याद करना या लिखना ये भी इजी हो जाएगा, क्योंकि इन्हीं लाइंस की रिफ्रेश करके हम समरी लिख रहे होते हैं. तो बेसिकली इससे पहले भी ये है कि डेफोडिल्स जो हैं वो असल में सिंबलिज्म है. ठीक है, सिंबलिज्म कहते हैं किसी चीज को यानी किसी सबक के लिए या किसी काम के लिए यूज करना. ठीक है, कि कोई मोरल लेसन के लिए, ठीक है, या कुछ किसी को समझाने के लिए यूज करना, वो होता है सिंबल यानी इशारा. इशारतन हम कहते हैं ना, इशारतन कोई बात कह देना, तो उसको कहते हैं सिंबलिज्म. तो डेफोडिल्स बेसिकली इज अ सिंबॉलिक पॉइंट. ठीक है, सिंबॉलिक यानी इट रेफर्स टू हैप्पीनेस. डेफोडिल्स किसको रेफर कर रहे हैं, हैप्पीनेस को, खुशी को. ठीक है, तो कहता है, तो वो शायर जो लिख रहा है वो बंदा कह रहा है, वो जब भी वो कह रहा है मैं गमगीन हो जाता हूँ, तो बेसिकली मुराद नेचर भी है, कुदरत भी. तो कहता है कुदरत के बनाई हुई चीजें जब मैं देखने लगता हूँ इन अ पेंसिव मूड. ठीक है, वो पेंसिव मूड का लफ्ज यूज कर रहा है. पेंसिव मूड कहते हैं यानी वो हालत जिस पे आप बिल्कुल गमगीन हैं, आप किसी वजह से परेशान हैं. तो कहता है कुदरत के बनाई चीजें जो हैं, जिस तरह ये फूल हैं, पानी है, पहाड़ है, ठीक है, सरसब्ज बागात हैं, इस तरह की रिलेटेड चीजें हैं. ठीक है, तो वो चीजें क्या होती है, इनको देखने से या इनके पास जाने से इंसान का जो गम है, ठीक है, उसकी परेशानी है, उसमें कमी आ जाती है. ठीक है, तो बेसिकली ये है, ये मैंने आप लोगों को एक उसका क्रक्स जो है वो बता दिया कि इसका बेसिक मकसद क्या है, हमें इस पोइम को पढ़ाने का मकसद क्या है. तो मकसद ये है कि नेचर को हम किस तरह प्रेस करते हैं, नेचर की तारीफ, कुदरत की तारीफ कैसे करते हैं, कुदरत के कुदरती मनाजिर हम कैसे देखते हैं और उनसे हमें खुशी कैसे मिलती है, इस बारे में ये सबक है. ठीक है, तो डेफोडिल से बेसिकली मैंने कहा ये सिंबॉलिक है, सिंबल है फॉर हैप्पीनेस, खुशी के. ठीक है, तो अब स्टार ले लेते हैं. फर्स्ट लाइन, आई वंडर्ड लॉनली एज अ क्लोथ. ठीक है, वंडर्ड का मतलब होता है आवारा, घूमना फिरना. ठीक है, तो वंडर नहीं है ये, WONDER वाला वंडर नहीं है जिसको हम हैरानगी कहते हैं. ठीक है, ये वांडर है, WAN से है. ठीक है, वांडर्ड यानी आवारागर्दी करना, घूमना फिरना, लॉनली अकेले, इज अ क्लाउड. ठीक है, तो कहता है मैं एक बादल की तरह जो है, मैं तन्हा जो है घूम फिर रहा था. ठीक है, वांडर्ड का मतलब पास्ट यूज हुआ तो हम कहेंगे घूम रहा था. ठीक है, that floats on high
over vales and hills. ठीक है, यानी that here means cloud. ठीक है, जो बादल है वो क्या करता है, वो तैरता है पहाड़ियों के ऊपर से और वादियों के ऊपर से. ठीक है, वादियों में से भी गुजर जाता है, पहाड़ियों में से गुजर जाता है, यानी बादल आता है तो आपने देखा होगा. तो ये भी एक कुदरती मंजर है जो हमें बहुत देखने में अच्छा भी लगता है, खुसूसन अब ये इन दिनों की गर्मियां हैं तो उनमें बादल आए हो, ठीक है, बारिश हो रही हो, तो हमें बहुत अच्छा लगता होता है. तो कहता है मैं भी इन बादलों की तरह जो है मैं आवारागर्दी करता घूमता फिर रहा था. ठीक है, जिस तरह एक बादल जो है वो वादियों में से या पहाड़ियों में से गुजरता होता है. ठीक है, तो देन कहता है when all at once I saw a crowd. ठीक है, तो कहता है अचानक से मेरी जब नजर पड़ी तो मैंने एक हजूम देखा. ठीक है, क्राउड कहते हैं हजूम, यानी a large number of people को कहते हैं. ठीक है, ये भी सिंबलाइज करके फूलों के लिए यूज किया. हम ज्यादातर क्राउड का लफ्ज अवाम के लिए यूज करते हैं, इंसान के लिए. ठीक है, तो यहाँ पे क्राउड का मतलब फूलों का मजमुआ. अब उसने अचानक से उसकी नजर पड़ी तो उसने एक हजूम देखा. किस चीज का? होस्ट ऑफ गोल्डन डेफोडिल, सब सुनहरी गुल नरगिस का हजूम. ठीक है, तो यहाँ पे मुराद गोल्डन डेफोडिल, मैंने आपको कहा था गोल्डन टाइप येलो टाइप होता है. ठीक है, एक जो है सफेद, तो वो गोल्डन डेफोडिल्स कहता है मेरी नजर पड़ी. तो एक बहुत, और उसमें मैदान में जो है बड़े मैदान में वो लगे हुए थे फूल. बिसाइड द लेक beneath द ट्रीज. ठीक है, झील के किनारे के करीब भी सारे फूल उगे हुए हैं. ठीक है, beneath द ट्रीज, दरख्तों के नीचे भी फूल उगे हुए हैं. ठीक है, यानी उसकी नजर एकदम इस तरह के बाग पे पड़ जाती है. फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज. तो कहता है हवा में झूम रहे हैं और नाच रहे थे. ठीक है, झूम और नाच रहे थे हवा के अंदर, यानी जब हवा पड़ती है तो फूल आपने देखे होंगे, आप गाँवों पे गए हैं या मरी वगैरह गए हैं या ऊपर मोनाल वगैरह, तो आप लोगों ने देखा है वहाँ पे क्या होता है जब हवा चलती है तो ये सारे फूल वगैरह वो लहलहाने लगते. ठीक है, जूम उसको आप उन्होंने कहा है कि डांसिंग, उनको नाचने से तशबीह दिया है, सिंबलाइज किया है अगेन. तो नाचना इट इज द क्वालिटी ऑफ ह्यूमन बीइंग. तो इसको ह्यूमन बीइंग की क्वालिटी किसी बेजान चीज को देने को हम एक और नाम भी देते हैं पर्सोनिफिकेशन. ठीक है, यानी किसी चीज को पर्सोनिफाई करना. ठीक है, किसी चीज को इंसान जैसी खसूसियात का हामिल बनाना, तो उसको हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन. तो डांस करना इंसान की खसूसियत है, क्वालिटी है. तो इसको फूल को देना मतलब ये होता है पर्सोनिफिकेशन यूज किया है कोई ने. ठीक है, तो देन अगेन हम आगे चलते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ. होपफुली ये फर्स्ट आपको समझ आया होगा. इसमें से कोई बात ऐसी है जो आप पूछना चाहते हैं तो वो आप नोट रख सकते हैं. ठीक है, तो लास्ट में जब 10 मिनट पहले ये मैं खत्म कर दूंगा स्टडी, तो आप जो है अपना क्वेश्चन लेके आ सकते हैं. ठीक है, तो देन नेक्स्ट स्टार्ट कर लेते हैं. तो नेक्स्ट लाइन लिखी हुई है मेरे पास, कंटिन्यूस एज द स्टार्स देयर शाइन. ठीक है, यानी लगातार जैसे चमकते हुए सितारे. ठीक है, लगातार मीन्स ये है कि वो लगातार जो है वो झूम रहे हैं, लहलहा रही हैं फसल जो है फूल. ठीक है, साथ में उनमें एक चमक है, येलो होने की वजह से, धूप पड़ने की वजह से एक चमक है. जिस तरह रात को मिसाल दे रहा है, अगेन सिंबलिज्म कर रहा है कि रात को तारे चमक रहे होते हैं आसमान में, इसी तरह ये फूल जो है एक बड़ी चमक दमक के साथ मौजूद है. एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे, और कहकशा में टिमटिमाते हैं. ठीक है, ट्विंकल टिमटिमाना, मिल्की वे कहकशा को कहते हैं, यानी तारों की एक जुर्मट है, उसको हम कहकशा कहते हैं. द स्ट्रेच दे स्ट्रेच इन अवर एंडिंग द एवर एंडिंग लाइन है. ठीक है, ये जो है ये थोड़ा सा कट के आया है, नेवर एंडिंग लाइन. ठीक है, वो ना खत्म होने वाली कतार में फैले हुए थे. ठीक है, स्ट्रेच फैलना, तो क्या फैले हुए थे? डेफोडिल्स, यानी एक ना खत्म होने वाली कतार के अंदर एक बड़े से मैदान में फैले हुए थे.
10,000 I saw at a glance. ٹھیک ہے، تو کہتا ہے تقریباً میں نے 10,000 جو ہیں ایک ہی نظر میں دیکھا. گلانس کہتے ہیں ایک نظر، ایک جھپک. ٹھیک ہے، اس کو ہم کہیں گے گلانس. کلیئر؟ دین tossing their heads in sprightly dance. ٹھیک ہے، تو کہہ رہے ہیں ایک دوسرے کو، یعنی tossing their heads ایک دوسرے کو سر مارنا. ٹھیک ہے، یعنی وہ پھول جب ہوا چلتی ہیں تو کیا ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے جا کے لگ جاتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس منظر کو وہ کہتا ہے tossing their heads. جو آپ دو آپس میں بیٹھ کے بچے آپ ایک دوسرے سے سر لگاتے ہیں یا سر مارتے ہیں، تو اس کو tossing their heads in sprightly dance. ٹھیک ہے، ایک خوشکن مزاج میں خوشی سے کیا کر رہے ہیں، ناچتے ہوئے اپنے سر ایک دوسرے پہ مار رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک مثال لے رہا ہے. کلیئر؟ دین آگے کی طرف چلتے ہیں. نیکسٹ تھرڈ جو ہے، تھرڈ پیراگراف کی طرف چلتا ہوں. The waves beside them danced. ٹھیک ہے، تو کہتا ہے جھیل کی لہریں خوشی سے ناچ رہی تھی. But they outdid the sparkling leaves in glee. ٹھیک ہے، لیکن وہ خوشی سے چمکتی لہروں سے بازی لے گئے تھے. ٹھیک ہے، گلی کہتے ہیں چمک کو. ٹھیک ہے، گلی چمک. تو کہتا ہے لیکن وہ چمکتی جو پھولوں کی ایک چہل پہل تھی. ٹھیک ہے، اور ان کا ایک جو وہ تھا، وہ سمندر کی لہریں جو ہیں ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی. ٹھیک ہے، a poet could not be but gay. ٹھیک ہے، gay means happiness، خوشی. ٹھیک ہے، تو کہتا ہے پوئٹ کو مزید کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی تھی، بس خوشی محسوس کر رہا تھا. ہر قسم کی خوشی وہ فیل کر رہا تھا، خوش ہو رہا تھا دیکھ کے کہ پھول جو ہے وہ چمک رہے ہیں اور لہلہا رہی ہیں. ٹھیک ہے جی. قاسم بچے کوئی سوال ہے؟ سر آؤٹ ڈیٹ کا کیا مطلب ہے؟ آؤٹ ڈیٹڈ کا مطلب پیچھے چھوڑنا. ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں نا یہ کام، یہ جو ہے چیز اس کو پیچھے چھوڑ گیا ہے. ٹھیک ہے، تو آؤٹ ڈیٹ کرتا ہے مطلب اس کو پیچھے چھوڑ جاتا ہے. یعنی ایک چیز میں دوسرے لفظوں میں اس کو کہہ دوں کہ آپ جس طرح ایک موبائل آیا ہے، ٹھیک ہے، اس سے اب دوسرا اس کا زیادہ اچھا ماڈل آیا ہے، تو اب جو پہلے کا ماڈل آیا ہوا تھا اس کو اب نیا ماڈل آیا ہے، اس نے آؤٹ ڈیٹ کیا ہے، اس کو ختم کیا ہے. ٹھیک ہے، اس کو پیچھے بازی چھوڑ. لے جانا. جی، بازی لے گیا. ویری گڈ. تو یہ بات ہے. ٹھیک ہے، اچھا دین آگے آ جاتے ہیں تھرڈ پہ. تو the waves beside them danced but they outdid. ٹھیک ہے، the sparkling leaves in glee چمک. a poet could not be but gay. ٹھیک ہے، شاعر کو اور کچھ نہیں، بس اس کو شاعر کو جو ہے صرف اور صرف خوشی، وہ خوشی محسوس کرتا تھا وہاں بیٹھ کے. ان سچ اے جوکن کمپنی. جوکن کہتے ہیں پر مسرت، بہت خوشی والی. ٹھیک ہے، اس کو اگین آپ ہیپینس کہہ سکتے ہو. جوکن کمپنی تو آپ سمجھتے ہیں کہ کمپنی جو عام ہم کہتے ہیں پہ، تو ان سچ اے جوکن کمپنی. ٹھیک ہے، اسی ایک پر مسرت ماحول کے اندر جو ہے بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، بیٹھا ہوا تھا شاعر ایک تھا. I gazed and gazed. تو کہتا ہے میں دیکھتا رہا. گورنے کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، حیرانگی سے کسی چیز کی طرف دیکھنا وہ گیز ہوتا ہے، گیزنگ. ٹھیک ہے، but little thought. لیکن میں کم سوچتا تھا. ٹھیک ہے، زیادہ تر میں دیکھتے ہوئے بالکل مگن تھا. ٹھیک ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے اور کوئی سوچنے کا موقع نہیں مل رہا تھا. What wealth they showed me had brought. ٹھیک ہے، مجھے اس منظر میں کتنی خوشی عنایت کی ہے. ٹھیک ہے، اس پہ میں سوچ رہا تھا کہ اس منظر سے جو اس ماحول میں آیا ہوا ہوں، ان پھولوں کی کمپنی کے اندر میں آیا ہوا ہوں، تو میں کتنا زیادہ خوش ہوں اور اتنے زیادہ مجھے خوشی ہو رہی ہے اور کتنا میں ریلیکس کر رہا ہوں. اس پہ میں حیرانگی سے سوچ رہا تھا. ٹھیک ہے، تو پوئٹ اس طرح کہہ رہا ہے. دین لاسٹ پیراگراف ہے، تو وہاں پہ ہے فار آفٹ. فار آفٹ کا مطلب ہے آفن کو اولڈ انگلش میں ایسے لکھتے تھے. ٹھیک ہے،
OFT लिखते थे, फॉर ऑफ्ट, ऑफन, ठीक है, अक्सर, जो हम आजकल यूज करते हैं ना, अक्सर, ऑफन। तो फॉर ऑफ्ट व्हेन ऑन माई काउच आई लाइक, काउच कहते हैं चारपाई, ठीक है। तो कहता है, या बिस्तर को भी आप यूज कर सकते हो, तो कहता है अक्सर तौर पर जब मैं अपनी चारपाई पे लेटा हुआ होता हूँ या अपने बिस्तर पे होता हूँ, ठीक है, दोनों बातें आप कर सकते हो, बिस्तर पे लेटा होता हूँ या मैं अपनी चारपाई पे लेटा हुआ होता हूँ, इन वेकेंट और इन पेंसिव मूड, ठीक है। तो कहता है खाली सहन के साथ, यानी बगैर किसी सोच की, ठीक है, या अफसुर्दा हालत में होता हूँ, पेंसिव कहते हैं अफसुर्दा हालत, ठीक है, सैड मूड, ठीक है, सैड मूड को हम कहेंगे क्या कहेंगे, पेंसिव मूड, ठीक है। दे फ्लैश अपॉन देयर इनवर्ड आई, इनवर्ड आई किसे कहते हैं, तस्वुर की दुनिया को कहा है, ठीक है, अंदर की आंख। तो अंदर की आंख क्या होती है, आप तस्वुर, फॉर एग्जाम्पल, अब आप बैठे हुए हैं, आप अपने घर पे हैं, ठीक है, तो आप ये सबक पढ़ते हुए, मैं अगर आपको कहता हूँ ये आपको मैंने क्लास में ऐसे बताया था, तो आप क्लास को तस्वुर करते हैं कब सर ने बताया था, और वो मंजर आपकी आंखों के सामने आ जाता है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं इनवर्ड आई, ठीक है, अंदर की आंख यानी तस्वुर। तो आप किस तरह करते हैं, आप करते जो है दिमाग से उस चीज को तस्वुर में लाते हैं, आपको वो मंजर आंखों के सामने आ रहा होता है, हालांकि आप वो उस जगह आप नहीं होते हैं या इस सिचुएशन के अंदर आप नहीं होते हैं, लेकिन वो मंजर आपको होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो शायर भी क्या है, एक दफा जाके वो फूल देख के आया हुआ है, अब वो जब भी कोई तंगी उसको होती है, ठीक है, अफसरदा हो जाता है, तो वो कहता है मैं तनहा जाके अपने बिस्तर पे लेटने लगता हूँ, तो वो सारा मंजर जो मैंने देख के आया था वो सारा मेरे आंखों के सामने आता है और मुझे जो है तनाही से निकाल के खुशी बख्शता है, ठीक है। तो दे फ्लैश अपॉन दैट इनवर्ड आई विच इज द ब्लिस ऑफ सोलिट्यूड, तो कहता है ये तन्हाई की एक राहत है, फजीलत है, क्या है, एंड देन माई हार्ट विथ प्लेजर फिल्स, तो कहता है मेरा जो दिल है वो खुशी से भर जाता है, कैसे, एंड डांसेस विद डेफोडिल्स, और नरगस के फूलों के साथ रक्स करने लगता है, यानी कहता है मैं ख्याली दुनिया में अपने आप को फिर इन फूलों के बाग में, ठीक है, पाता हूँ, और इनके साथ में भी डांस करते हुए अपने आप को खुश करता हूँ, ठीक है। तो कहता है अपनी जो हालत बनी होती है, जो मैं एक गमगीन हालत में बैठा हुआ होता हूँ, तो इससे निकलने के लिए मेरे लिए एक बहुत अच्छा जो है एक मंजर होता है, वो जब मैं वो इन इन गुल नरगिस को जो है मैं तस्वीर में लाता हूँ, ठीक है। तो ये बात थी पोइम की। अब हम इसमें से एक चीज और एक्स्ट्रा पढ़ लेंगे, इसके बाद स्टॉप कर देते हैं, ठीक है। तो वो हम पढ़ लेंगे इसकी थीम, ये देखो मैं थीम लेके आया हूँ ये वाली, ठीक है। तो थीम हम इसलिए पढ़ लेंगे कि इसको मजीद जो है हमारे लिए, अब कल हम जब समरी लिखेंगे, ठीक है, तो हमारे लिए और आसानी हो, ठीक है। तो थीम का मकसद होता है, इसका मेन मकसद क्या है, उसका सबक के अंदर जो है वो ऐसी कौन सी चीजें हैं जो शायर जो है पोएट डिस्कस करना चाहता है, और कौन सी ऐसी चीजें हैं जो वो आपको बताना चाहता है। वी प्रोबेबली, स्टार ले लेता हूँ, वी प्रोबेबली हैव मोमेंट्स इन अवर लाइफ, तो कहता है हमें अक्सर तौर पर ऐसे लम्हात हमारी जिंदगी में आते होते हैं, ठीक है, दैट वी रिप्ले इन आवर मेमोरी, हम अपनी जहनियत को दोबारा से प्ले करते हैं, रिप्ले। जिस तरह आप किसी वीडियो को या आप क्रिकेट की मैच देख रहे हैं, उस मैच में छक्का लगता है, उसको रिप्ले किया जाता है ना, दोबारा दिखाया जाता है। तो अब यहाँ रिप्ले किस लिए यूज कर रहा है, मेमोरी के लिए। मेमोरी भी इसी तरह आप टीवी की तरह मेमोरी को भी रिप्ले कर सकते हो, यानी वही मंजर। अब मैंने जो मिसाल लेकर कहा था, आप क्लास में हैं, घर पे हैं, मैं क्लास की कोई बात करता हूँ या स्कूल की कोई बात, तो आप अपनी मेमोरी रिप्ले करके वो वक्त याद करते हैं जब मैं क्लास में खड़ा था, ठीक है। तो ये क्या होता है, रिप्ले। तो कहता है जिंदगी में ऐसे मौके कई आते हैं जब इंसान को फिर से बैक जाके क्या करना पड़ता है, सोचना पड़ता है, कोई चीज जो है वो जहन में लाना पड़ता है, ठीक है, किसी भी हवाले से।
کوئی وہ یاد ہو سکتی ہے، وہ کوئی ایسا موقع ہو سکتا ہے، کوئی ایسا ایونٹ ہو سکتا ہے جس کو جو ہے ہم دوبارہ سے جو ہے یاد کر رہے ہوتے ہیں، دوبارہ سے چاہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ منظر ہمارے ساتھ سامنے آئے. امیجز ٹو وچ فوٹوگرافس اور ویڈیوز کین ناٹ ڈو جسٹس. ٹھیک ہے، تو کہتے ہیں اس کے جو ہم میموری کے اندر لے آتے ہیں نا، مزے کی بات ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے وہ منظر بہت اچھا ہوتا ہے اس کمپیئر ٹو آپ کے پاس جو امیجز کھینچ کے آپ لے آئے ہیں، فوٹو پکچر سے بنائے ہیں، فوٹوگراف سے بنائے ہیں، تو کہتے ہیں اس کے اندر فیلنگز نہیں ہوتی، اس کے اندر وہ احساس، وہ جذبات نہیں ہوتے ہیں جو کہتا ہے آپ تصور کی دنیا میں کرتے ہو، تصور میں ایک پکچر لے آتے ہو، وہ چاہے کسی جگہ کی ہو، کسی انسان کی ہو، کسی یاد کی ہو، کسی ایونٹ کی ہو، تو کہتا ہے وہ منظر جب آپ لے آتے ہیں ٹھیک ہے، تو آپ کے ساتھ آپ کے احساسات، آپ کے جذبات جو ہے وہ بھی شریک ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ذہنی دنیا میں لے آتے ہو تو کہتا ہے وہ ایک بڑی اچھی دنیا ہوتی ہے. تو لیکن جب آپ ایک پکچر دیکھتے ہو کسی جگہ کی تو اتنی فیلنگ نہیں آتی. تو یہ آپ کو پریکٹیکلی بھی اندازہ ہوگا اس چیز کا. ٹھیک ہے، کیسے ہوگا کہ پریکٹیکلی ایسے ہوگا کہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری جگہوں کے آپ لوگوں کے پاس پکچر سے بھی پڑی ہوں گی، تو وہ پکچر دیکھ کے اتنا آپ کو وہ جذبات آپ کے نہیں وہ ہوتے ہیں جتنا کہ آپ کبھی بیٹھ کے تنہائی میں سوچ لیتے ہو ٹھیک ہے، اس جگہ کے بارے میں، اس انسان کے بارے میں یا اس ایونٹ کے بارے میں، تو آپ کے جذبات زیادہ ہونے لگتے ہیں. ٹھیک ہے، ولیم ورڈسورتھ کیپچرز کھینچنے کو کہتے ہیں both the images and feelings concerned to a special moment in his life. The poem is a tribute to nature. ٹھیک ہے، خراج تحسین کو ٹرائیبیوٹ کہتے ہیں، قدرت کی کے لیے خراج تحسین ہے. and its manifestation ٹھیک ہے in all its glory. ٹھیک ہے، اس کی تمام عظمت، اس کے جو تمام برکات ہیں وہ اپنی پوری چمک دمک رونق کے ساتھ ہیں. It beautifully presents before us not only the attractive and exciting beauty of nature but also the purifying and enduring impact of it on human beings. تو کہتا ہے یہ صرف اور صرف جو ہیں ایک ایک جو ہے پکچر جو ہے تصویر ہمارے سامنے نہیں لے کے نہیں آتا شاعر، بلکہ شاعر نے ایک جذبات محسوسات کو بھی اس پوئم کے اندر ڈال دیا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں مجبوراً تصور میں لانا پڑتا ہے وہ پھول، وہ چیزیں، وہ قدرت کے مناظر، وہ بادل. ٹھیک ہے، تو یہ سب ہم جب ذہن میں لاتے ہیں تو کہتے ہیں ہمارے جذبات بھی کیا ہوتے ہیں، پوئٹ کی طرح ہوتے ہیں، اور ہم بھی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم قدرت کے زیادہ سے زیادہ قریب ہوں اور ہم قدرتی چیزوں کو دیکھیں اور ان کے پاس جائیں، ان کو سنیں اور ان سے باتیں کریں کہ ہم چاہ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں تک ہم سٹاپ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اب 7-8 منٹ رہ گئے ہیں اس کلاس کے سیشن کے، تو میں آپ لوگوں کے سوالوں کی طرف آتا ہوں. تو کسی کو کوئی سوال ہے تو بچے آپ ہینڈ ریز کر لیں. ٹھیک ہے، تو آپ سے میں پھر کوشچن سنوں گا. جی محمد قاسم. سر جی آج ٹرانسلیشن کرنی ہے. ٹرانسلیشن نہیں بچے، نہیں لکھنی ہے، بس آپ اس طرح کریں، اس کی تھیم جو ہے نا، تھیم آج کے لیے کر لے. ٹھیک ہے، ٹرانسلیشن اس کی ضرورت نہیں ہے، وہ پیپر میں نہیں آئے گی. اس کی آج تھیم صرف آپ لکھ لیں گے. میں آپ کو جب وہ بنا کے دوں گا نا، کیا نام ہے، یس سر. ہوم ٹاسک، تو اس میں لکھ دوں گا، آپ تھیم اس کے لکھ لیں گے. ٹھیک ہے، صرف آج کے لیے تھیم ہے، کل پھر ہم سمری لکھیں گے. ٹھیک ہو گیا. تو نیکسٹ اور کوئی بچہ کوشچن کسی کو؟ جی نہیں لیف اچھا کسی نے نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے، ابھی تک میں نے اٹینڈنس نہیں ڈالی ہے، تو اٹینڈنس ہونے کے بعد پھر جو ہے آپ لوگوں نے لیف کرنا ہوتا ہے. جی اگین کوشچن ہے محمد قاسم. یس سر. سر یہ تھیم کانسیپٹ کلیئر کرنے کے لیے. جی وہ تھیم ہو سکتا ہے بعض اوقات آپ کو پیپر میں بھی آ جائے. ٹھیک ہے، یعنی وہ یہ ہو سکتا سر یہ بورڈ میں آئے گا.
جی جی بورڈ میں بھی، بورڈ میں سینٹرل آئیڈیا یہی تھیم ہوتا ہے، آپ کو دے دیتے ہیں بعض اوقات کہہ دیتے ہیں وہ رائٹ دا سینٹرل آئیڈیا آف دا پوئم، ٹھیک ہے، ڈیفوڈلس، تو اس کا مطلب ہوتا ہے سینٹرل آئیڈیا مینس وہی تھیم، ٹھیک ہے، اسی تھیم کو ہم سینٹرل آئیڈیا، تو تھیم کو یاد کرنا پڑتا ہے، اور سان میں یہ ہے یہ آپ کو انڈائریکٹلی جو ہے مدد کرتا ہے اس میں کہ آپ ٹرانسلیشن جب لکھ رہے ہوتے، سوری سمری جب لکھ رہے ہوتے ہیں۔ جی یہ بچے انفینکس 081 یہ آپ نے کیا لکھا ہے؟ جی میں نے آپ کو انمیوٹ کر دیا ہے، یہ انفینکس آپ بات کریں اور اپنا نیم لکھے صحیح کر کے، تو میں حاضری لگا لوں۔ جی جی میں نے آپ کو آن کیا ہے۔ سر ایک منٹ کرتا ہوں چینج۔ ٹھیک ہے وہ چینج کر دے، کیونکہ میں اٹینڈنس لے رہا ہوں نا، پھر وہ انفینکس جائے گی تو کیا پتہ چلے گا کون بندہ ہے۔ جی ریحان ہے کوئی سوال؟ نو سر۔ چلے ٹھیک ہے، زین طاہر، اب آپ لوگ نہیں پوچھتے ہیں تو میں پوچھنا سٹارٹ کر دیتا ہوں۔ جی زین طاہر کوئی سوال ہے؟ سمجھ آ گیا ہے سب؟ یس سر۔ گڈ ہے جی۔ اور کون بندے ہے؟ حماد خان کلیئر ہے کام؟ سر جی سمجھ آ گیا۔ گڈ احسن، محمد احسن یس سر۔ گڈ، آج سب سے بات کریں گے۔ حسنین رؤوف I am present here. گڈ پریزنٹ تو ہے، سمجھ آ گیا ہے، کلیئر، سوال تو نہیں ہے؟ گڈ ہے، اچھا جی۔ محمد ریحان ستی سر جی بھیجیں گے تھیم؟ جی میں بھیج دوں گا، یہ میں آپ کو پورا وہ چیپٹر بھیج دوں گا نا، چیپٹر میں سے میں وہ پیج جو بھیج رہا ہوتا ہوں اس میں لکھ کے بھیج دوں گا، ہوم ورک کے پیج میں نا، وہاں میں یہ لکھوں گا کہ جو ہیں آپ لوگ تھیم لکھے، رائٹ دا تھیم آف یونٹ 4 یا ڈیفوڈل سے، اس طرح میں لکھ لوں گا۔ جی میں قاسم میں آپ کی طرف آتا ہوں، ٹھیک ہے، ایک منٹ کے لیے میں یہ رؤوف سے کوشچن پوچھ کے نا میں آپ کی طرف آتا ہوں، میں نے دیکھا ہے آپ ہینڈ ریس کر رہے تھے۔ جی آپ بتائے بس، ٹھیک ہے، قاسم وہ چلے گئے۔ سر یہ جو آپ نے تھیم شیئر کی ہے یہی والی اتارنی ہے؟ جی یہ جو ابھی پڑھایا ہے میں نے یہ اتارنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ حسنین رؤوف آپ بتائیں۔ سر وہ کر لیے، اٹینڈنس لگا لیے؟ نہیں ابھی نہیں لگائے ہیں، ابھی لگاؤں گا، آپ نے کوشچن پوچھ رہا تھا نا آپ کو، پھر جو ہے اس کے بعد۔ جی قاسم جی آن کر دیا ہے، ایک بچہ کون چلا گیا؟ یہ 10th ہے، ایک کم ہے، قاسم آن کر دیا میں نے آپ کو۔ سر آپ دوبارہ ریپیٹ کر دیں، میرا وہ مجھے آواز نہیں آئی تھی۔ یہ اچھا تھیم یہی والی اتارنی؟ جی تھیم یہی والی اتارنی ہے، یہ میں آپ کو بھیج دوں گا اس کلاس کے بعد، یہ پورا چیپٹر آ جائے گا، ٹھیک ہے، تو اس میں سے صرف تھیم لکھ اوکے لیں گے، سر۔ یہ میں مینشن کر کے دوں گا کہ میں صرف کہوں گا آپ تھیم لکھ لیں۔ ٹھیک ہے چلے، اب اس طرح کرتے ہیں، میں یہ اسکرین سٹاپ کرتا ہوں، دین آپ کو اٹینڈنس کرتا ہوں، پھر جو ہے آپ لوگ لیو کر جاتے ہیں، تو ٹھیک ہے۔ تو ادھر سے پتہ نہیں ایک کون بندہ چلا گیا ہے، 9، ادھر 10 میرے پاس تھے، اب 9 ہے، بہرحال وہ میں آپ لوگوں سے ابھی بعد میں پوچھوں گا، پہلے حاضری یہ جو ادھر آئے ہیں ان کی لے لیتے ہیں نا۔ ٹھیک ہے پھر اللہ حافظ، تھینک یو۔